रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रिदा सैफी। नाजरीन, सबसे पहले बात करते हैं हुकूमत में मौजूद शाही टोला जिसको कहा जा रहा है, वो खर्चे पर शाही खर्चे पर सऊदी अरब का दौरा करने जा रहे हैं। हुकूमत में मौजूद तमाम लोग जी, जिनमें शामिल है वजीर आजम के 28 अप्रैल को जो सऊदी अरब का दौरा करेंगे, उसमें शरीफ फैमिली के 16 अरकान भी जाएंगे। इस दौरे की अहमियत का अंदाजा तो इस बात से भी लगाया जा सकता है कि वजीर आजम के हमरा इत्यादि जमातों के अरकीन भी साथ होंगे। अपोजिशन जमात इस शाही खर्च पर खूब तनकीद करिए। फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि ये शाही टोला जा रहा है और शाही टोला जो है वो तकरीबन तमाम लोग जो इसमें शामिल होंगे वो सरकारी खर्चे पर जा रहे हैं और अवाम का पैसा है वो, और क्यों अब जा रहे हैं इसको अवाम को जवाब देना होगा और अवाम के लिए जवाब दे हैं। दूसरी जानिब पिछले चंद हफ्तों से पाकिस्तानी सियासत में जो भूचाल आया हुआ है उसमें मामलात सुलझते नजर नहीं आ रहे हैं। इस नई और मखलूत हुकूमत को जहां कदम कदम पर इत्तेहादियों की नाराजगी और सियासी वार का खौफ है, वहीं पर महंगाई, गुर्बत, बेरोजगारी, डॉलर की ऊंची परवान, तरक्याती कामों की बंदिश और दीगर निहायत संजीदा किस्म के चैलेंजेस हैं। तहरीक इंसाफ ने हुकूमत की माशी पॉलिसी पर अभी से तनकीद करना शुरू कर दिया है। सवाल से असद उमर, जो कि तहरीक इंसाफ के पार्टी में माशी माहिर समझे जाते हैं, उन्होंने एक बयान दिया है। अपने बयान में उनका कहना था क्या, आइए पहले वो आपको सुनवा देते हैं। तिनका जोड़ के सुबह से रात तक मेहनत करके जो काम किया गया था, सिर्फ 4 हफ्ते के अंदर तहरीके अदम एतमाद जमा होने के बाद 1/4 पाकिस्तान के रिजर्व जो हैं वो खाली हो चुके थे। मिफ्ताह, अगर अभी से आपकी कांपें टांगना शुरू हो गई हैं तो इसलिए तो हम आपको आसान हल बता रहे हैं। ये आपके बस की बात नहीं है, ये ना है लोगों का, ये एक गैर फितरी इम्पोर्टेड हुकूमत के बस की बात नहीं है कि पाकिस्तान की मईशत को चलाएं। दूसरी जानिब आज से लगभग 1.5 साल बाद इलेक्शन और मुल्क में कबल अज वक्त इलेक्शन की बातें भी जेर गर्दिश हैं। इसके लिए तहरीक इंसाफ मुसलसल इलेक्शन कमीशन पर दबाव डालने की भी कोशिश कर रही है। आज शेख रशीद ने इदारों को खबरदार भी किया है और अपने बयान में शेख रशीद का क्या कहना था, आइए वो भी आपको सुनवा देते हैं। गुजरेंगे हरम में भी लोग इनको चोर कहेंगे और इस वक्त ये इम्पोर्टेड हुकूमत जो है, अगर ये समझ रही है, अभी तो इमरान खान ने कॉल नहीं दी, दुनिया की ताकत, सारी पाकिस्तान के अदारे, ताकत, एस्टेब्लिशमेंट, सब कुछ इकट्ठे हो जाए, सारी एस्टेब्लिशमेंट इकट्ठी हो जाए, सारी अपोजिशन इकट्ठी हो जाए, इलेक्शन को अब नहीं रोका जा सकता, नहीं रोका जी, इलेक्शन को नहीं रोका जा सकता, ये कह रहे हैं। दूसरी तरफ अगर नई हुकूमत इन चैलेंज से ना निपट पाई तो उसका सारा मलबा इमरान खान पर गिरने के बजाय आसानी से हुकूमत के सर गिरेगा, क्योंकि अदम एतमाद आने से पहले हर जगह हर जुबान पर इमरान खान साहब की कारकर्दगी जेर बहस थी। आवाम को मीडिया और तमाम अपोजिशन इत्तेहादी जो उस वक्त मौजूद थे और जब हुकूमत इत्तेहादी हैं, वो यही बताते थे कि जी इमरान खान साहब की परफॉर्मेंस बहुत बुरी है। लोग इमरान खान की हुकूमत से सख्त मायूस थे, मगर पीटीआई के वर्कर्स भी मुल्क में इंतहा को छूती हुई महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत और तबाहाल मशत पर अपनी हुकूमत से नाला नजर आ रहे थे। खुद इमरान खान भी मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई को बार बार तस्लीम बारहा कर चुके थे। जब इमरान खान वजीर आजम थे तो मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई पर उनका क्या कहना था, ये वो भी सुन लेते हैं। जी देखिए, ये सबसे तकलीफ-दह चीज़ है महंगाई, और मुझे इस चीज़ का पूरा एहसास है कि इस वक्त हमारे लोगों के ऊपर एक मुश्किल वक्त आया हुआ है महंगाई की वजह से। जी, अब सवाल ये कि इक़्तिदार पाने की जल्दी में क्या नून लीग ने अवामी हिमायत का बड़ा हिस्सा खो दिया है, और साथ साथ मुल्क इस वक्त जो बदतरीन मुआशी बहरान का शिकार है, हालात में क्या नून लीग के पास अवामी मसाइल हल करके और अवाम में अपनी खोई हुई मकबूलियत पाने के लिए 1.5 साल का अरसा काफी है? इसी सब पे बात करेंगे। जी, मेरे साथ बड़ा जबरदस्त पैनल है। जी, आज डिबेट का फोरम ऑन करूंगी, मेहमानों को खुशामदीद कहूंगी। जी, शामिल करते हैं सबसे पहले मौजूद है सेनेटर शाहीन खालिद बड़ हैं मुस्लिम लीग नून से, आपको खुशामदीद कहती हूँ, थैंक यू सो वेरी मच। साथ ही जी मौजूद है यावर बुखारी साहब हैं सीनियर रहनुमा तहरीक इंसाफ के, उनको भी खुशामदीद कहती हूँ, बहुत शुक्रिया यावर बुखारी साहब। साथ ज्वाइन कर रहे हैं नवाबजादा इफ्तिखार साहब हैं, मेंबर कौमी असेंबली हैं एमएनए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, आपको भी खुशामदीद कहती हूँ। तीनों मौजूद मेहमानों का बेहद शुक्रिया कि आप हमारे साथ मौजूद हैं। जी, सबसे पहले सेनेटर शाहीन खालिद बट साहब, आपकी तरफ आऊंगी। बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ रहा है, सऊदी अरब जा रहे हैं, 16 अरकान शरीफ फैमिली के जा रहे हैं, साथ ही वुज़रा भी कुछ जा रहे हैं और काबीना में जो लोग शामिल हैं इत्तेहादी जमातों के अरकान भी शामिल होंगे।
یہ جو جایا جا رہا ہے اس میں فواد چودھری صاحب اور پاکستان تحریک انصاف جو کہ اس وقت کی اپوزیشن ہے سخت ترین شدید کرٹیسائز کر رہی ہے کہ جی سرکاری خرچے پہ جایا جا رہا ہے. اس کی تھوڑی وضاحت دے دیجئے کہ یہ جو خرچہ ہوگا وہ خرچہ کون کرے گا اس دورے کا؟ جی بہت شکریہ رضا. میری جو لیٹسٹ انفارمیشن ہے، میری آج ہی میری ملاقات ہوئی پی ایم ہاؤس میں اور میں نے ان سے پوچھا یہ بات، اور آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ یہ جو ڈھنورا پیٹ رہی ہے اپوزیشن، اس سے زیادہ ہوتا ہے کہ ان کے پاس اب کہنے کو کچھ خاص بات تو ہے کوئی نہیں ہے. میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ تمام لوگ جو ان کے ساتھ جا رہے ہیں وہ اپنا خرچہ خود کر رہے ہیں. اوکے. اور پی ایم جو ہے، جو اسٹاف ساتھ جا رہا ہے، پرائم منسٹر اپنے پیسوں سے اس اسٹاف کا خرچہ بھی کر رہے ہیں. So there is no burden of cost on the treasury, on the prime minister house. تو یہ بات تو آپ ذہن نشین کر لیجیے. تو جتنے بھی لوگ جا رہے ہیں وہ اپنی اپنی ٹکٹ اور اپنا اپنا خرچہ خود کر کے جا رہے ہیں. یہ میری انفارمیشن ہے جی. ٹھیک ہے. تو یہ ایسی فضول سی بات کر کے مطلب اپنے پاس کر کے میڈیا میں وہ ٹرائل کرتے رہتے ہیں، لوگوں کو بتاتے رہتے ہیں، بیکار بات ہے یہ. تو آپ دیکھ لیں گے کل پرسوں جب جائیں گے تو آپ دیکھ لیجیے گا، یہ خبر آپ کو آفیشیلی بھی اویلیبل ہو جائے گی. لیکن مجھے آلریڈی چونکہ یہ کل سے گردش کر رہی تھی یہ خبر، تو میں نے یہ جاننے کی کوشش کی تو مجھے پتا چلا کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں. اچھا سینٹر شاہد خالد صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ کیا مریم نواز صاحبہ بھی جا سکیں گی؟ اب تک کیا سچویشن ہے؟ کیونکہ مریم صاحبہ کی پاسپورٹ واپسی کی درخواست پر لاہور ہائی کورٹ کا 4تھا بینچ تشکیل ہوا ہے. اب تک مجموعی طور پر 3 جج مریم نواز صاحبہ کی درخواست پر سماعت سے معذرت کر چکے ہیں. دیکھیے بات یہ ہے، آپ ذہن میں ایک بات رکھیے کہ ٹریڈیشنلی میاں صاحب کی ساری فیملی جو 27واں روزہ ہوتا ہے اس ٹائم کے دوران یہ سارے وہاں پہ پچھلے کئی سالوں سے جایا کرتے ہیں عمرہ کرنے کے لیے، اکٹھے ہوا کرتے ہیں. پچھلے چند سالوں سے ڈسٹربنس رہی خان صاحب کی نواز شاہ کی وجہ سے، تو وہ اس کو مینٹین نہیں کر سکے. تو ابھی ان کی خواہش تو میرا یقیناً ہوگی. باقی بات یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ اگر پاسپورٹ نہیں ملے گا یا ان کو کوئی اور دشواری ہوگی تو ان کے لیے شاید تھوڑا سا مشکل ہو جائے. ہمیں امید ہے کہ اس کو ابھی 2-3 دن ہیں جانے میں، تو وہ اس میں کوئی آسانیاں پیدا ہوں تاکہ وہ بھی جا سکیں اور وہاں پہ اپنے مذہبی فرائض پورے کر سکیں. ٹھیک ہے. یاور بخاری صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. یاور بخاری صاحب آپ لوگوں نے ڈنڈورا مچایا ہوا ہے، سب سے زیادہ شور آپ ہی کی طرف سے آ رہا ہے. فواد چودھری صاحب بھی آج کہہ رہے تھے اور اب اس کی وضاحت آ گئی ہے. سینٹر شاہین خالد بٹ صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی اپنے خرچے پہ جا رہے ہیں، کوئی سرکاری خرچے پہ نہیں جایا جا رہا. سو اب آپ لوگ اس بات سے مطمئن ہیں جو کہ وضاحت آ رہی ہے اس سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وآل محمد واجل فرجہم. میں سینیٹر صاحب کی بڑی قدر کرتا ہوں اور بڑے عزت سے میں ان کو دیکھتا ہوں. لیکن افسوس کی بات یہ کہ یہ جتنے سینیٹران صاحبان ہیں، ایم این ایز ہیں، ایم پی ایز ہیں، ان کو شریف فیملی کے 2 نمبر کاموں کا بخوبی علم ہے اور یہ لوگ آنکھیں بند کرتے ہیں. اس سے پہلے ان لوگوں کی جو روایت ہے، ان لوگوں نے حکومت کے خرچے پہ چاہے امریکہ گئے چاہے کہیں بھی گئے پورے کے پورے جہاز بھر کے لے کے گئے. اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہوگی کہ یہ لوگ حکومت کے خرچے پہ سب کو لے کے جائیں گے. ان کی روایت یہ ہے. وہ جتنا امیر ہوتا ہے نا بندہ اتنا کنجوس ہوتا ہے، جتنا امیر ہوتا ہے اتنا بخیل ہوتا ہے. تو یہ لوگ ثابت کرتے ہیں اپنی ان حرکتوں سے کہ یہ لوگ یہ دونوں ہیں. یہ امیر ہیں، بہت ہیں، حکومت کا پیسہ ملک کا پیسہ کھایا فیکٹریوں سے اور سب کچھ بنا کے اور اپنے قرضے معاف کروائے. ابھی وہی پیسہ لگا بھی نہیں سکتے. ان کے اوپر پرابلم بھی، اپنے نوکروں کو بھی لے کے جاتے ہیں. حمزہ جا رہا ہے، اس کی بیوی جا رہی ہے، اس کی بچی جا رہی ہے، اس کے ساتھ نوکرانی بھی جا رہی ہے. ان لوگوں نے آج سے پہلے کبھی بھی اپنے جیب سے خرچہ نہیں کیا. ایک بات. نمبر 2، یہ جو 777 پی آئی اے کی فلیٹ میں سے نکال کے اور ان لوگوں کو دیا جا رہا ہے اس جرنی کے لیے، سعودی عربیہ جانے کے لیے، مجھے بتائیں کہ اس کا لاس نہیں ہوگا پی آئی اے کو؟ وہ لاس کون برداشت کرے گا؟ پی آئی اے کو اتنی مشکل سے ہم لوگوں نے نقصان سے نکال کے منافع کی طرف لے کے آئے، اور ابھی یہ جہاز نکال کے کیونکہ یہ صاحبان افلاطون کی اولاد جانا چاہتے ہیں عمرہ کرنے کے لیے. یا تمہارا عمرہ کرنے سے اللہ پاک کو فرق نہیں پڑے گا. یہ پیسے بچا کے غریبوں پہ لگاؤ، غریبوں کو دکھاؤ کہ ہماری نیت میں تبدیلی آ چکی ہے، ہمارے عمل میں تبدیلی آ چکی ہے. وہ نظر آ رہا ہے کہ بالکل قطن کہیں بھی نہیں ہے. جہاں تک بات ہے لوگوں کی کہ یہ لوگ وقت سے پہلے آ گئے کیا، ان سے بھی میں پوچھوں گا. مفتاح اسماعیل کا ایک انٹرویو ہے، وہ کاش آپ دکھا سکیں، جس کے اندر وہ کہتے ہیں ہم ان کو پیٹرول کی قیمت کسی صورت میں بھی ہم بڑھانے نہیں دیں گے، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے.
IMF के पास गए, भीगी बिल्ली बन के बैठ गए। वहां पे इमरान खान को एक इंतहा पसंद मुसलमान, क्योंकि इससे उसने अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर की बात की, तो उसको उठा के अपने आकाओं को दिखा रहे हैं कि भाई ये तो इंतहा पसंद है। मतलब ये लोग इस्लाम को नेगेटिवली इस्तेमाल करते हैं। इतने बदबख्त हैं, इतने बदनसीब लोग हैं कि इस्लाम के साथ खिलवाड़ करते हैं और नेगेटिव तरीके से करते हैं, सिर्फ अमेरिकन को खुश करने के लिए। इन लोगों को अभी लग समझ जाएगी, ये जितना कोरोना का हुआ और दुनिया में जिस तरीके से महंगाई आई थी ना, और हम कहते थे और ये लोग उस टाइम पे नखरे करते थे, नहीं नाएल, नहीं इनको समझ नहीं है, नहीं ये ऐसे हैं। अभी मैं देखता हूँ ये किस भाव तुलते हैं ये लोग, इनको समझ आ जानी। अभी पेट्रोल की कीमत इन्हें 40 से 50 रुपए महंगी करनी है, ये स्टेजेस में करेंगे, लेकिन ये महंगी करेंगे। बिजली 5 रुपए बढ़ा दी इन लोगों ने, चीनी 13 रुपए बढ़ा दी, फिर उसको 5 रुपए कम कर दिया। ये ड्रामेबाजी ये लोग कर रहे हैं। जो हमारे प्रोजेक्ट से उन्हीं का इफ्तिताह करके दिखाए से दें कि 3 दिन के अंदर ये सारे प्रोजेक्ट्स इन लोगों ने सोचे भी, उनका PC1 भी बना और वो खड़े भी हो गए। क्लासिकल एग्जांपल डेमियर बाशा डैम, इस्लामाबाद मेट्रो, आप देखें कि वो 3 दिन के बाद इफ्तिताह होता है और बसें भी खड़ी हुई हैं। और हालांकि CDA का क्लियर कट प्रेस रिलीज है कि हम इसको अप्रैल में इसके इफ्तिताह करेंगे। फिर मुराद सईद की असेंबली में तकरीर है, जो कराची टू क्वेटा टू चमन जो ड्यूलाइजेशन थी, उसके हम अप्रैल में इंशाल्लाह ताला इफ्तिताह करेंगे। जो हमने काम किए, डेमियर बादशाह के ये कहते थे काम ही कोई नहीं हो रहा है, वहां पे इफ्तिताह वो जी इनके पास देने को दिखाने को कुछ नहीं है, सिर्फ बातें करने की थी। अभी क्योंकि खुद हुकूमत में आ गए, इनकी बातें भी बोलती भी इनकी बंद हो गई है। ये जितनी इनकी मशीनें काम करती थी ना कि नाएल हुकूमत, सिलेक्टेड हुकूमत, तो इस इम्पोर्टेड नाएल शोबाज हुकूमत को कुछ भी नहीं रहा इनके पास इंशाल्लाह ताला। और दिन ब दिन आप देखना इनके साथ हशर होगा क्या। अवाम बहुत अवेयर हो चुकी है। जो बात शेख रशीद ने की, जो बात उससे पहले असद उमर ने की, मैं 100% तायीद करता हूँ। बात अभी हर किसी के हाथ से निकल चुकी है। इन लोगों ने रस्ते में रुकावट बनाने की कोशिश की। तो मैं ईमानदारी की बात है, लोग इतने जज्बाती हुए में कि इन लोगों को आड़े हाथ लेंगे और ये बहुत तबाही की तरफ बात जाएगी। तो मेरी सजेशन ये जितनी जल्दी इंतखाबात करवा सकें इनको करवाने चाहिए। कराची जैसी जगह में रिदा, कराची जैसी जगह में MQM का जो हाल हो रहा है, इनके साथ खड़े होकर वो आप आवाम से जाके कराची में पता कर लें। आप तो कराची में जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आपकी बात को मैंने पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। मैं नवाज़ुद्दीन इफ्तिखार साहब की तरफ भी जा रही हूँ। साहब नवाज़ुद्दीन इफ्तिखार साहब, इलेक्शन की तरफ क्यों नहीं जाने की बात हो रही? क्योंकि पहले तो जो मुत्तहिदा ऑपोजिशन थी उसका ये मुतालबा नजर आता था। फिर मैंने मौलाना फजल रहमान साहब का शॉट अगले दिन ही चलाया जिस दिन ये काबीना की तश्कील का मामला सामने आया है। अभी तक प्रेसिडेंट के मामले पे भी जो घूमाघूक सी सूरत हाल है वो वही प्रिवेल कर रही है। फिर अब तक जो सामने आ रहा था मामला कि जी बिलावल साहब आएंगे और फॉरेन अफेयर मिनिस्ट्री का हल्फ उठाएंगे, वो भी नहीं हो सका। तो पेचीदगियां और मसाइल कहाँ हैं? और जो इलेक्शन कराने का मुतालबा आप लोग का पहले नजर आता था, अब वो PTI मुतालबा कर रही है। तो इस सिचुएशन में कैसे चीजें मैनेज करेंगे अब? जी नवाज़ुद्दीन इफ्तिखार साहब की आवाज नहीं आ रही मुझे। जी अच्छा जी, मैं गुजारिश करूं कि जहां तक बात है कि इलेक्शंस के लिए, तो ये तमाम अपोजिशन पार्टीज का मुतालबा था और आज भी हम अपने इस बात पे कायम हैं कि जैसे ही हमने जो इलेक्शन रिफॉर्म्स हैं ये हो जाती हैं, उसके फौरन बाद हम इलेक्शंस में इंशाल्लाह जाएंगे। उससे बैकआउट वाली बात नहीं है। और दूसरा, जहां तक बात आपने की कि चेयरमैन बिलावल साहब की, वो इंशाल्लाह ताला कल दोपहर जो है वो हल्फ उठा लेंगे फॉरेन मिनिस्टर का। और बाकी जो बात है प्रेसिडेंसी की या बाकी मामलात हैं, वो भी आहिस्ता आहिस्ता सारे कि एकदम जो चीजें हैं, जो प्रायोरिटीज थी, वो हम स्टेप बाय स्टेप उसे सॉल्व कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह वो भी सारे मसले जो हैं हल हो जाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा, यानी कि कल हल्फ भी उठाएंगे आप? नवाज़ुद्दीन इफ्तिखार साहब, अभी
आपके चेयरमैन साहब पीपल्स पार्टी के बिलावल साहब जो बात कर रहे हैं, अब तो इदारे और सारी चीज़ें आपके मातहत हैं, तो अब तो ट्रांसपेरेंसी का जो निज़ाम और आइन शिकनी का निज़ाम या कानून तोड़ने का निज़ाम, जिस हवाले से जो गिले शिकवे हैं, वो तो फिर बेहतर वे में आप अपनी हुकूमत में खुद एड्रेस कर सकते हैं। जी देखें, चेयरमैन साहब भी यही बात फरमा रहे थे कि तमाम जो आइन शिकनी हुई है जी और जिस तरीके से आइन को पामाल किया गया है और जो भी ये सब चीजें हुई हैं, इनकी बाकायदा इंक्वायरीज होनी चाहिए। इन्हें किसी ना किसी जो इसके जिम्मेदार हैं उनके खिलाफ कार्रवाई हो, ताकि आइंदा कोई फिर ना इस किस्म की हरकतें करे, फिर ना कोई आइन को पामाल करने की कोशिश करे। तो ये आइन ही है जिसने हमें कराची से खैबर तक पूरी कौम को मुतहद रखा हुआ है। तो हमें इसका पास भी करना है, इसका आइन का साथ भी देना है, और तमाम इदारों को चाहिए कि वो आइन के साथ ठहरें और जिन्होंने आइन शिकनी की है उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। अच्छा, कार्रवाई होनी चाहिए, यही मेरा सवाल था कि हुकूमत अब आपकी है तो इन चीज़ों को तो आप देखेंगे ना। मैं यावर साहब की तरफ चले जाती हूँ। जी यावर बुखारी साहब, बिलावल साहब अभी आए, हंगामी बड़ी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, बीच में भी हम उस पर चले भी गए थे, आपने सुन लिया होगा, सेनेटर शाहीन साहब ने भी सुन लिया होगा, उनकी तरफ भी जाऊँगी अभी मैं। लेकिन ये जो बात वो कर रहे हैं ख़ासतौर पर इदारों से मुताल्लिक़ कि जी ट्रांसपेरेंसी के साथ कार्रवाई होनी चाहिए, एहतसाब होना चाहिए, अब कौन करेगा? अब तो नून लीग और पीपल्स पार्टी की ही मौजूदा तौर पे भी देखा जाए, और इवन मुत्तहदा अपोजिशन जो थी उसकी हुकूमत है अब और सारी जमातें साथ है, तो करने के लिए अब कौन आएगा ये सारी कार्रवाइयाँ? इसका जवाब आपसे लूंगी, लेकिन एक ब्रेक पे जा रही हूँ जी, कमर्शियल ब्रेक है, तो एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक की तरफ जा रही हूँ। उसके बाद जो है वो आके यावर साहब आपसे भी जवाब लूंगी और शाहीन साहब की तरफ भी जाऊंगी। स्टे ट्यून। वेलकम बैक नाजरीन, और सवाल छोड़े गई थी यावर बुखारी साहब की तरफ जाऊंगी। यावर बुखारी साहब, सवाल मैंने आपसे किया था जी। देखें, जहां तक बात है बिलावल जरदारी भुट्टो जरदारी की कि शफाफियत, ये सिंध में तो शफाफियत ला नहीं सके हैं आज तक। पिछले 45-50 साल से इनकी हुकूमत चल रही है। शर्जील मेमन जो इनके मोबाइल हॉस्पिटल को अपने जानवरों के लिए अस्पताल बना लेता है, उसके खिलाफ क्या कार्रवाई की है? शर्जील मेमन एक प्रॉपर्टी एजेंट था, आज अरबपति है, उसके खिलाफ क्या इन लोगों ने कार्रवाई की? वजीर इत्तलात सिंध आ गए वो परसों। तो मुझे ये बातें बताएं कि ये लोग कर क्या रहे हैं। जी मैंने कहा वजीर इत्तलात सिंध हो गए वो परसों, नोटिफिकेशन हो गया, हल भी उठा लिया उन्होंने, हल भी उठा लिया, आप देखें ना, हल भी उठा चुके हैं जी। लोगों को, नॉन करप्ट लोगों को जब तक मैं सबसे पहले पीटीआई का नाम लूंगा, फिर पीपल्स पार्टी का नाम लूंगा, फिर पीएमएलएन का नाम लूंगा, कि हम लोगों को चाहिए कि जिनके खिलाफ भी ऐसी कार्रवाइयां हैं और ऐसी बातें हैं, हमें उनको नहीं लाना चाहिए जब तक वो लोग अपने आप को शफाफियत से क्लियर ना करवाएं, क्योंकि लोगों का एतमाद सियासतदानों से खत्म हो गया है। वजह यह है कि हम लोग बिकाऊ माल हैं, हम लोग अपनी मंडियां लगाते हैं, जहां से हमें पैसा मिलता है हम उसकी तरफ चले जाते हैं। हमारा लीडर से, पार्टी की आइडियोलॉजी से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। हमने दिखा दिया भी, इससे पहले नून हमेशा करती थी, जरदारी साहब बलूचिस्तान में करते रहे। ये चीज़ें वो हैं कि जिसके ज़रिए हमें दोबारा एक शफाफियत लानी पड़ेगी, सियासतदानों पे एतमाद वापस बहाल करवाना पड़ेगा, वरना लोग कहेंगे हम बिकाऊ माल को असेंबली भेजते हैं, और वो बिकाऊ माल को जो सबसे ज़्यादा बोली उसकी लगाता है वो अपने आप को उधर भेज देते। तो ये प्रॉब्लम्स हैं कि बिलावल भुट्टो शुड बी द लास्ट पर्सन के जिसको ये बातें करनी चाहिए, क्योंकि उनके वालिद साहब को देख लें, उनकी पूरी गवर्नमेंट को देख लें, और अपनी वालदा की आज तक तो शहादत की वो लोग कोई तहकीक करवा नहीं सके। हुकूमत में रह के अपना मुंह बंद रखा, बात भी नहीं की अपनी हुकूमत के दौर में, तो इनसे कौन सी इन्वेस्टिगेशंस की एक्सपेक्टेशन की जाती है? फिर ये और नून, ये दो वो जमातें हैं कि पिछले 50 साल से हुकूमत में हैं, हर इदारे का बेड़ा गर्क किया, पैसे लेके लोगों को भर्ती किया, मैं अपने रिश्तेदारों को भर्ती किया, और उनके पास कोई काबिलियत नहीं थी। तो आप FIA का जो हाल देखते हैं, IB का जो हाल देखते हैं, आप किसी भी इंस्टीट्यूशन का हाल देख लें, जो नाअहल बंदे जिनको टाइपिंग भी नहीं आती और टाइपिस्ट भर्ती हुए हुए, तो ये वो लोग हैं कि जिन लोगों ने सिवाय रिक्रूटमेंट से पैसे कमाए और कोई काम नहीं किया, हर इदारे को तबाह किया। तो खाक की शफाफियत तो हो ही नहीं सकती है, मुमकिन ही नहीं है। जब करप्ट बंदा आप लाएंगे, पैसे लेके बंदे को भर्ती करेंगे, तो वो 2 नंबर ही काम करेगा, 1 नंबर काम कर नहीं सकता।
تو لہٰذا میں بلاول بھٹو کو سیریسلی نہیں لوں گا کہیں بھی جب وہ ایسی بات کرتا ہے کم از کم. ٹھیک ہے. سینیٹر شاہین خالد بٹ صاحب آپ کی طرف آؤں گی. سینیٹر صاحب یہ ابھی چیئرمین پیپلز پارٹی اداروں سے اور سب سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ جی جو آئین توڑنے کی بات ہے یا آئین چکنی کی بات ہے یا قانون چکنی کی بات ہے یا ایکس وائی زیڈ جو بھی معاملات ہیں ان کو لینا چاہیے جی, فیصلہ کرنا چاہیے, کارروائی کرنی چاہیے, اقدام کرنے چاہیے. اب حکومت تو آپ لوگوں کی ہے تو پھر آپ لوگوں نے دیکھنی ہوں گی نا اب تو یہ ساری چیزیں. جی رضا آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. جی مجھے یہ بتائیے, مجھے سمجھ نہیں آ رہی, بخاری صاحب ماشاءاللہ بڑی اچھی باتیں کرتے ہیں لیکن باتیں کرتے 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 کہیں دور چلے جاتے ہیں. یہ پی ٹی آئی کے تمام جو حضرات ہیں ان کی یہ پرابلم ہے کہ سوال کچھ اور جواب کچھ. اب سوال آپ نے یہ کیا ہے کہ کیا اپنا چیئرمین بلاول صاحب نے کیا غلط بات کی ہے. بات اگلا سوال تو آپ کا یہ ہو سکتا ہے کہ اس کو امپلیمنٹ کیسے کریں گے, دیٹ از اے جینوئن کوسچن. لیکن جہاں تک انہوں نے بات کی ہے بالکل ٹھیک کی ہے کہ یہی طریقہ ہونا چاہیے اور انشاءاللہ ہم کریں گے. اب دیکھیے, اب آپ شروع میں آپ نے باتیں کی کہ جب پتہ نہیں چلا کہ پریزیڈنٹ کون بنے گا, فارم منسٹر کون بنے گا, وہ اتنی ہوئی. دیکھیے وی آر 6, 7, 8 پارٹیز اور ایسا اہتمام پہلے کبھی نہیں ہوا کہ اتنی پارٹیز جو ہیں ان کے اپنے اپنے آف کورس منشور ہیں لیکن پھر بھی ان خان صاحب کی ذات سے اور پی ٹی آئی سے اتنے تنگ آئے ہوئے ہیں پوری قوم کہ ہمیں اکٹھا ہونا پڑا ایک ایجنڈے کے اوپر تاکہ ان کو باہر نکال سکے اور ہم ہوئے. اور انشاءاللہ ہم کچھ جو چیزیں جو ہماری کامن گولز ہیں ان کو ہم اچیو کریں گے اور آپ دعا کریں کہ ہم اس میں کامیاب رہیں اور ہم کامیاب رہیں گے. جہاں تک بات ہے شفافیت کی, بالکل شفافیت کریں گے انشاءاللہ. اور یہ بیٹھے باہر باتیں کرتے رہیں گے, اس طرح کے لفظ یوز کریں گے بخاری صاحب, بدبخت, بخیل, بولتی بند, یہ اتنی گندی زبان یوز کرنی شروع کر دی ہے کہ بعض وقت آدمی سوچتا ہے کہ ان کو جواب کس طرح دیا جائے, کیا اسی زبان میں جواب دیا جائے. مصیبت یہ ہے کہ ہماری خاص طور پر مسلم نون کی ہماری تو یہ تربیت نہیں ہے کہ ہم اس قسم کا جواب جو ہے اسی قسم کی لفاظی میں دیں, کیونکہ یہ اچھی بات نہیں ہے. ہمارے جو پروگرامز ہیں ماشاءاللہ یہ بچے, بچیاں, گھر کی عورتیں, بزرگ سب سنتے ہیں. وہ کیا رائے رکھتے ہوں گے, اتنا ان کو خیال ہے سیاستدانوں کا امیج خراب ہوتا جا رہا ہے. تو ان کو چاہیے کہ یہی سیاستدان ہے نا, اپنی زبان ٹھیک کریں, اپنی زبان کو احترام کریں, ایشوز پہ بات کریں. بس کسی کی پرسنالٹی لے کے اور اس کا اگلا پچھلا پتہ نہیں سوال کچھ کرتے ہیں اور پیچھے ان کو لے جاتے ہیں گاؤں تک اور اتنی گندی زبان یوز کرتے ہیں کہ شرم آتی ہے سب کی بات بتاتے ہوئے کہ جب پی ٹی اے کا آدمی جب بیٹھ جاتا ہے ایک پروگرام کے اندر تو پورے پروگرام کو بدمزہ کر دیتا ہے. تو یہ اچھی بات نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایشوز پہ بات کرنی چاہیے, ایشوز میں ان کا اپنا اوپینین ہونا چاہیے, ہے بھی. آج ان کو دیکھیے, آج انہوں نے جو ان کا آج ریلی تھی وہاں پہ الیکشن کمیشن کے سامنے, وہ میزربلی فیل ہوئی ہے آلریڈی. اسی لیے فیل ہوئی ہے کہ لوگ اپنی دلچسپی چھوڑتے جا رہے ہیں اس کے اندر. لوگوں کو دلچسپی نہیں ان کے پاس. ایک ہی رٹی ہوئی تقریر ہے, اسی تقریر کو تمام ان کے وزراء جو ہیں, ان کے ایم این اے جو ہیں, ان کے سینیٹر جو ہیں, وہ ٹی وی کے اوپر آ کے بولنا شروع کر دیتے ہیں اس کو ملٹیپلائی کر کے. کوئی نئی بات کرتے نہیں ہیں. سوال ان سے آپ پوچھیں کوئی برائی کا کہ آپ نے کیا کیا ہے, لیکن انہوں نے نہیں کی. آپ اپنا جواب دیں کہ آپ نے کیا کیا ہے. اچھا سینیٹر شاہین خالد بٹ صاحب آپ بتائیں, مفتاح اسماعیل صاحب بھی واپس آئیں گے, ظاہر سی بات ہے آئی ایم ایف کے پاس بھی چلے گئے ہیں, وہی آئی ایم ایف ہے جس پہ آپ لوگ بھی کرٹیسائز کرتے رہے احسن اقبال صاحب کے, اور ان کے میں شارٹ سنواتی رہی پچھلے دنوں. اب سوال یہ کہ معاشی بحران سے بھی کیسے ملک کو نکالا جائے گا, کیونکہ جو بات کر رہے ہیں وہ پیٹرول پہ پرائس بڑھانے کی, سبسڈیز آپ ختم کرنے کی بات کر رہے ہیں. کل بھی میکینزم وہ ایک نجی چینل پہ بیٹھ کے بتا رہے تھے مفتاح اسماعیل صاحب, ہم بھی انہیں دعوت دے رہے ہیں, آج کل میں کہہ رہے ہیں کہ جی آؤں گا, لیکن اب جب تک وہ آئیں گے تو سوال تو بنتا ہے ظاہر سی بات ہے آپ سے, کیونکہ the question is this کہ دیکھیں وہ سبسڈیز کے طور پہ جو سبسڈیز ماضی کی حکومت دے رہی تھی, چاہے وہ غلط دے رہی تھی صحیح دے رہی تھی اس کی بحث بعد کی بات ہے, لیکن سبسڈی تو دے رہی تھی, ایک ریلیف تو دے رہی تھی نا, اٹ کلیئرلی شوز. اب وہ چیزیں جب ختم ہو جائیں گی تو پھر آپ لوگ کس طرح سے لے کے چلیں گے اس منشور کو جس کے تحت, اس نیریٹو کے تحت جس کے تحت آپ بھی حکومت میں آئے ہیں. جی رضا, بات منشور کی نہیں ہے, بات یہ ہے کہ ہماری پریویس گورنمنٹ نے آئی ایم ایف کے ساتھ کیا ڈیل اور کیا پیپر سائن کیے. اب سچی بات یہ ہے کہ اتنے بڑے بڑے اداروں کے ساتھ جب اسٹیٹ لیول کے اوپر کوئی چیز سائن کی جاتی ہے تو حکومت بدلنے سے آپ اس کو بدل نہیں سکتے, کیونکہ اگر آپ اس کو بدلیں تو آپ کے تو اعتبار ہی کوئی نہیں کرے گا, کل آپ سے تو وہ ڈیل ہی نہیں کرے گا. تو اس لیے جو یہ چیزیں سائن کر چکے ہیں
چاروں نہ چاہتے ہوئے بھی ہمیں ان کو کمپلائی تو کرنا پڑے گا تاکہ ہم اپنی اسٹینڈنگ ٹھیک رکھ سکیں. تو وہ تو ہم کریں گے انشاءاللہ, لیکن اس کے کرنے کے ساتھ ساتھ ہم ایسے اہتمام کریں گے. ظاہر ہے I'm not an economist, so I cannot comment on that, لیکن مجھے پتا ہے کہ ہمارا ارادہ یہی ہے کہ جو IMF سے انہوں نے ڈیل کی ہوئی ہے, کیا ہم کھڑے ہو جائیں کہ ہم نے اس کو کمپلائی نہیں کرنا, یا ہم نے اس کو یہ نہیں کر سکتے, ہمیں وہ کرنی پڑے گی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ جو ہمارے اپنے اور طریقہ کار ہے, ہماری جو اکانومسٹ ٹیم ہے پوری, وہ اس کر کے اس جھنجٹ سے ہم نکلیں گے ایز کوئکلی ایز پاسبل. جہاں تک انہوں نے جو سبسڈیز دی, وہ تو آپ کو پتا ہے کہ ان کو جب پتہ چل گیا 2-3 مہینے پہلے کہ ان کی گورنمنٹ جانے والی ہے اور ان کے پاس ووٹ نہیں ہے, تو انہوں نے جناب بڑا ہمارے لیے نیکسٹ گورنمنٹ جو آنے والی تھی ان کے لیے مشکل پیدا کرنے کے لیے پیٹرول کو بھی سستا کر دیا. مجھے بتائیں کہ پیٹرول سستا کرنے کا تک تھا کہ مسلسل آپ بڑھائے جا رہے ہیں, لیکن اچانک آپ کو خیال آیا کہ اب تو ہم جانے والے ہیں تو ہم اس کو سستا کر دیں تاکہ جو نیکسٹ گورنمنٹ آئے تو وہ اس کو فیس کرے. تو یہ بدنیتی میں جواب دوں گا. جی عامر بخاری صاحب. جی میں دیکھیں عمران خان صاحب نے بڑا کلیئرلی کہا. شاہین بھائی میں آپ سے معذرت خواہ ہوں اگر آپ کو میرے کوئی الفاظ ایسے لگے, لیکن اگر میری ماں کی کوئی بے حرمتی کرے, اس ملک کے ساتھ اس قسم کی حرکتیں کرے جیسے یہ لیڈران نے کی ہے اس سے پہلے, تو میں ان کو وہی الفاظ کہوں گا جو میں نے کہے. میں نے اردو کے کوئی گالی نہیں دی, میں نے وہ جو ان کے لیے ان کے کردار کے لیے بدترین لفظ علاوہ گالی کے میں نے استعمال کیا ہے. اور آپ کی بات بالکل درست ہے, ہمارے بچے اور ہماری بہنیں بھائی ہمارے جو ہمیں ٹی وی پہ دیکھ رہے تھے ان کو ہم سے سیکھنا چاہیے. تو آپ کہتے ہیں نا کہ سوال ایک ہوتا ہے, جواب یہ کتنا لمبا کر دیتے ہیں. میں دراصل میں نون کی اور پیپلز پارٹی کی حکومت کی پارٹیوں کی حقیقت بتانے کی ضرورت ہے کہ ان لوگوں نے اس ملک کو تباہ کیسے کیا, کیسے ان لوگوں کے لیڈران نے پیسہ کمایا, کیسے نوکریوں کے اوپر پیسہ کمایا. ہمارے پاس جب ٹیکس اضافی اکٹھا ہوا تو 240 ارب روپے کی جو سبسڈی دی گئی پیٹرولیم کی مد میں, وہ اس لیے دی گئی کہ جب پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت بڑھتی ہے تو ہر چیز مہنگی ہوتی ہے. تو ہم نے اس کو وہاں پہ روکا بنسبت کہ ہر چیز پہ سبسڈی دیں. ہم پیٹرول اور ڈیزل پہ ہم نے سبسڈی دی, ہم نے بجلی پہ سبسڈی دی. آپ لوگ اس ٹائم پہ شور مچاتے تھے, آج آپ کہتے ہیں کہ IMF کے ساتھ جی نے سبسڈیز دی. آپ لوگوں کا سے پرابلم یہ ہوا کہ آپ لوگوں کو جب حکومت میں آپ لوگ آئے ہیں اس سے بہت عرصہ پہلے سبسڈی دی گئی, نو کانفیڈنس موشن سے پہلے سبسڈی دی گئی. یہ جب مہنگائی اپنے عروج پہ چڑھ رہی تھی تو اس ٹائم پہ سبسڈی دی گئی. یہ نو کانفیڈنس موشن کو میرے بھائی نہیں دیکھا گیا. شاہین بھائی آپ اس کو اس کے ساتھ نہ ملائیں, اس سے بہت پہلے کی بات ہے, اور ہم لوگوں نے اپنے جلسوں سے پہلے اس کو شروع کیا تھا. آپ ڈیٹ لائن جا کے چیک کر لیں. لیکن اگر میں ایک چور کو چور نہ کہوں, ایک لٹیرے کو لٹیرا نہ کہوں, ایک اس انسان کو جس سے نوکریاں بیچیں اس کو مفاد پرست نہ کہوں, جیسے اپنے فیکٹریوں کے قرضے معاف کروائے ان کو میں ملک کو لوٹنا نہ کہوں, میرے شاہین بھائی مجھے بتائیں میں کیا کہوں ان لوگوں کو. اس کے علاوہ مجھے عمران خان کی کوئی ایسی حرکت بتا دیں جہاں پہ اپنے لونز معاف کروائے گئے ہوں. یہاں پہ آپ دیکھ لیں ایک سے ایک بندہ ایسا آلہ ہے کہ جس کو کھولے جس کو کاٹے وہ لال ہے, ہر کوئی کرپٹ ہے اوپر سے نیچے تک. جی شاہین صاحب کچھ کہہ رہے ہیں. شاہین صاحب دیکھیے بخاری صاحب گزارش یہ ہے کہ آپ ماشاءاللہ میں آپ کی لفاظی سے بہت متاثر ہوں. ماشاءاللہ بڑی اچھی بات آپ کرتے ہیں اور بڑے طریقے سے چیزوں کو پیرائے میں لے آتے ہیں. یہ بات نہیں ہے, ہم نے اس وقت چیخیں ماری کہ آپ جو ڈیل کر رہے ہیں IMF کے ساتھ, پہلے تو آپ نے کہا جی IMF سے ہمیں ڈیل کرنی نہیں ہے, اور لیٹ کرتے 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 وہ کیا 100 پیاز بھی کھانے پڑے آپ کو اور 100 جوتے بھی کھانے پڑے. فائنلی پھر آپ کو ان سے ڈیل کرنی پڑی. پھر ہم شور یہ مچاتے رہے کہ آپ ویک وکٹ پہ ان سے ڈیل کر رہے ہیں, آپ کی ٹیم بہتر نہیں ہے, آپ نااہل ہیں, آپ کی ٹیم اس قابل نہیں ہے کہ بہتر ڈیل ان سے اسٹرائک کر سکے. یہ ہم کہتے رہے ہیں. ہم IMF کو تو ہم نے بھی کئی ان سے ڈیلیں ہم بنائی, ان سے پروجیکٹ بنائے اور ہم نے کامیابی سے کیے. آپ لوگوں کو مزے کی بات یہ ہے کہ بدقسمتی سے آپ کے پاس ٹیم نہیں ہے. آپ سوچتے ہیں اور سمجھتے ہو گیا, نہیں, سوچنے سے نہیں ہوتا, کرنے سے ہوتا ہے. جب کمپلائنس کی بات آتی ہے تو آپ کے پاس ٹیم ہی کوئی نہیں ہے. خان صاحب صبح آتے ہیں اور آگے بیان دیتے ہیں کہ میں یہ اسکول بنا رہا ہوں, میں ہاسپٹل بنا رہا ہوں, اور وہ سوچتے ہیں کہ جو میں نے کہہ دیا بنا رہا ہوں تو اس کا مطلب بن گئی. نہیں, بنانے سے بنتی ہے سر. کراچی میں جا کے کتنی بار انہوں نے اعلان کیا کہ میں یہ پروجیکٹ یہاں کر رہا ہوں, ہر بار پرومس کر کے آگے. کراچی کے لوگوں نے ان پہ بات کرنے پہ یقین کرنا چھوڑ دیا ہے. تو بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ
हो सकता है आप अच्छा ही सोचते हो, लेकिन अनफॉर्चुनेटली यू लैक इंटेलिजेंट टीम, आपके पास एक क्वालिफाइड टीम नहीं है, और आपने पूरी कोशिश की होगी अपनी सही, हो सकता है ठीक है, अच्छा मुझे आपसे नहीं हो सका, आपने बेड़ा गर्क कर दिया। कलामी माफ करें, मैं जरा कौन होगी? आपको बता दूं कि आपने बोला कि हम सोचते हैं और कहते हैं शायद हो जाएगा। आप पंजाब का पिछला बजट देखिए, क्योंकि फेडरल हुकूमत हमारी थी, सूबाई हुकूमत हमारी थी, इतना बैलेंस बजट पंजाब की तारीख में नहीं है कि हर जिले में यूनिवर्सिटी, हर जिले में कॉलेज। आपकी अपनी पार्टी जो है वो इस बात से छोड़ गई आपको कि आपने पंजाब को सत्यानाश कर दिया, और पंजाब के शाहिद भाई आप प्लीज आप जरूर आए, लोगों की बातों पे ना जाएं, लोगों के सर आपकी बातें कर रहा हूं मैं, आपकी बातें, लोगों ने पार्टी छोड़ी है, आप आके देखिए हर जिले को 6 अरब से लेके 30 अरब रुपए तक मिला है। मेरे अपने जिले को 12 अरब, मेरे अपने हल्के को 12 अरब रुपए निकल जाएगी। हम तवील बहस की तरफ निकल रहे हैं, मेरे पास टाइम खत्म हो रहा है बिल्कुल। नवाज़ाद इफ्तिखार साहब, वन लाइनर से आपसे मैं लेना चाहूंगी, इत्तेहादी जमातों के अरकान भी सारे जा रहे हैं वज़ीर आज़म के साथ सऊदी अरब के दौरे पे, ये जो शाही दौरा कहा जा रहा है ऑपोजिशन की तरफ से, तो क्या पीपल्स पार्टी के अरकान भी होंगे उसमें शामिल या नहीं, ये बता दीजिए बस। देखिए ये सब जो लोग जा रहे हैं ये सब अपने खर्चे पर जा रहे हैं, और तमाम उसके पीपल्स पार्टी के लोग भी हैं उसमें, पीपल्स पार्टी के लोग भी हैं। कोई भी शाही खर्चे वाला पे नहीं जा रहा, ना ही ये किसी की बेटी की शादी है कि सारा जहाज भर के लेकर जाना है वहां पर। अच्छा, पीपल्स पार्टी के लोग भी जा रहे हैं, पीपल्स पार्टी के अरकान भी जा रहे हैं? जी बिल्कुल बिल्कुल, उसमें गालबन चेयरमैन साहब भी जाएंगे, जो इत्तेहादी जमातों के सरबराह हैं वो लोग भी जा रहे हैं, चेयरमैन साहब भी जाएंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया तीनों मौजूद मेहमानों का जी, सेंटर शाहीन खालिद भट्ट साहब आपका, यावर बुखारी साहब का, नवाज़ाद इफ्तिखार साहब का, तीनों मौजूद मेहमानों का शुक्रिया। नाज़रीन, ये तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जी जो ये सऊदी अरब का दौरा करने जा रही है मौजूदा काबीना, वज़ीर आज़म के हमरा इसमें काफ़ी सारे लोग, तो ये किसके खर्चे पे जाएंगे क्या नहीं जाएंगे, वक्त इस बात को और भी मज़ीद रिवील कर देगा जब सारे डॉक्यूमेंटेशन के तौर पर चीज़ें सामने आएंगी। बट अगेन ये वही सारे मामला हैं जिस पर पहले भी क्रिटिसिज्म होती रही है माजी में जब ये हुकूमतें आती रही हैं। बहरहाल इसी के साथ जी अपनी मेज़बान रसफ़ी को दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।